UN ग्लोबल कॉम्पैक्ट, ये एक डॉक्यूमेंट है UN ग्लोबल कॉम्पैक्ट। इसमें 10 प्रिंसिपल्स दिए हुए हैं बिजनेस एथिक्स के हवाले से कि बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस जो है उनमें ये रूल्स जो है इनको फॉलो करना चाहिए। ये प्रिंसिपल्स है। सबसे पहला है कि बिजनेस शुड सपोर्ट एंड रिस्पेक्ट प्रोटेक्ट ह्यूमन राइट्स। सबसे पहले तो जो मेंबर्स हैं उनको इंसान समझा जाए, उनकी रिस्पेक्ट की जाए, उनको सपोर्ट किया जाए और उनके जो राइट्स हैं, जो किसी भी बंदे के जो फंडामेंटल बुनियादी हुकूक हैं उनको प्रोटेक्ट किया जाए। उसके बाद जो है उनके अब्यूज़ ना हो, फिजिकल लिंग्विस्टिक कोई भी किसी भी किस्म की अब्यूज़ जो है वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में नहीं होनी चाहिए। फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन, इफेक्टिव रिकग्निशन, राइट टू कलेक्टिव बार्गेनिंग। जो भी बार्गेनिंग हो वो दोनों साइड्स की रजामंदी से हो। बार्गेनिंग का आपको पता ही है, दो लोग जो है वो मिलकर डिसाइड करते हैं क्या उसका करना है। उसके बाद है कि फोर्स्ड और कंपल्सरी लेबर जो है इसको ऑर्गेनाइजेशन से रिमूव किया। ये प्रिंसिपल्स हैं UN ग्लोबल कॉम्पैक्ट के, ये 10 प्रिंसिपल्स हैं। फोर्स्ड लेबर नहीं है, जब मतलब आप किसी पे फोर्स नहीं कर सकते कि आपने ये काम करना ही करना है। उसके बाद चाइल्ड लेबर जो है उसको ख़त्म किया जाए। रिस्पेक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड ऑक्यूपेशन, डिस्क्रिमिनेशन जो है ऑर्गेनाइजेशन में डाइवर्सिटी के लिहाज से या बायसनेस होती है जेंडर के लिहाज से, उसको भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन से एलिमिनेट करना चाहिए। उसके बाद एनवायरमेंटल चैलेंजेस हैं, जैसे कि ये भी सपोर्ट करना चाहिए, जैसे कि आंधी तूफान आ गया है या कोई इस तरह की सिचुएशन बन गई है कि वर्कर्स के लिए आना पॉसिबल ही नहीं है, तो उनको थोड़ा उसमें उनको सपोर्ट किया जाए। और उसके बाद ग्रेट एनवायरमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये वही बात आ गई है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की, कि ऑर्गेनाइजेशन को वो सोसाइटी और एनवायरमेंट की बेटरमेंट के लिए अपने भी हाथ पे भी डिसीजंस लेने चाहिए। और उसके बाद एनवायरमेंटली फ्रेंडली टेक्नोलॉजीज होनी चाहिए और एक्सटॉर्शन और ब्राइबिंग जैसे कि सूद, रिश्वत, इस तरह की चीज़ें जो है वो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस में उनको एलिमिनेट करना चाहिए। और लोकल कम्युनिटी के लिए जो फ़ायदेमंद चीज़ें हैं, स्ट्रेटजीज़ हैं, वो लेके बिजनेस में आनी चाहिए। उसके बाद वैल्यूज़ एंड एथिक्स, ये फिर वही बात है, प्रिंसिपल्स होते हैं, वाइडली एक्सेप्टेड नॉर्म्स होती हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, जो लोगों से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो किस तरह से बिहेव करेंगे। बिजनेस में क्या एथिक्स होते हैं ऑर्गेनाइजेशंस में? सबसे पहले तो आप प्रोफेशनल कम्युनिकेशन जो है उसको मेंटेन रखें। आप किसी पर भी पर्सनल अटैक्स ना करें, ना किसी को अब्यूज़ करें। एक सेफ और सोशल प्रोफेशनल एनवायरनमेंट जो है वो जो है किसी भी बिजनेस में एथिकली आपसे रिक्वायर्ड होता है। अगर आप किसी भी बिजनेस में हैं या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में हैं तो वो आपसे यही एक्सपेक्ट करते हैं कि आप प्रोफेशनली कम्युनिकेट करें और सेफ सोशल और प्रोफेशनल एनवायरनमेंट जो है वो आप उसको वायलेट ना करें। जो प्रिंसिपल्स हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के उनको आप वायलेट ना करें। उसके बाद है बिजनेस एथिक्स। जो लोग बिजनेस कर रहे हैं, ये तो थे ना जो वर्कर्स हैं वहाँ पे, उनको क्या एथिकली किस तरह से बिहेव करना चाहिए। ये बिजनेस एथिक्स है। जो लोग बिजनेस में हैं उनकी क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए या उनको एथिकली क्या उनकी जो ड्यूटीज़ हैं वो क्या है। सबसे पहले उनकी ये ड्यूटीज़ हैं कि वो जो इंडिविजुअल्स हैं उनकी बेटरमेंट के लिए सबसे पहले तो वो ये काम करें। और उनके एथिकली ये भी उनकी ड्यूटी है कि वो ये एक्सपेक्ट करें कि फ़ौरन से उनको प्रॉफिट नहीं होगा, प्रॉफिट जो है वो आराम से आहिस्ता आहिस्ता आएगा। और फिर जो एरियाज़ हैं जो कमर्शियली जहाँ पे उनकी सप्लाई नहीं बनती वहाँ तक वो चीज़ें वो ना करें, उनके लिए ये अलार्मिंग हो सकता है। उसके बाद गवर्नमेंट जो है उसको जो आम लोगों के इंटरेस्ट है, इस तरह की पॉलिसीज़ गवर्नमेंट को लानी चाहिए। लोगों को जो गवर्नमेंट के बिजनेस डिपार्टमेंट से रिलेटेड है, इस तरह की पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए कि जो आम लोगों का इंटरेस्ट है वो कम से कम इफेक्ट हो। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन को लॉस भी होता है तो वो लोग जो है वो सिक्योर एंड पे हो। उसके बाद एथिक्स एंड कॉर्पोरेट पर्पस। कॉर्पोरेट पर्पस जो है वो ये डिसाइड करता है कि कोई ऑर्गेनाइजेशन है क्यों, उसका पर्पस क्या है। और एथिक्स जो है वो बताते हैं कि क्या वो एथिकली जो उनके पर्पस है वो उनको एथिकली सही तरीके से रिस्पॉन्सिबली अचीव कर रहे हैं या कोई करप्शन या इस तरह के मामला तो नहीं है कि वो अपने एंड रिजल्ट्स के लिए कुछ भी कर रहे हैं। कि उनका जो पर्पस है ऑर्गेनाइजेशन के लिए उसको हासिल करने के लिए जो भी वो कुछ आ रहा है, बेशक वो गलत है सही है, उसको वो कर रहे हैं। जो एथिक्स जो है वो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लोगों को ये टीच करते हैं कि उनको वर्क प्लेस पे किस तरह से एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करना चाहिए। और इसमें एथिकली ये भी लोगों की ड्यूटी है कि इंडिविजुअल वैल्यूज़ जो है, लोगों की पर्सनल इंटीग्रिटी जो है उसको कंसीडर करें और किसी पर भी पर्सनल अटैक और उसको अब्यूज़ ना करें।
کوڈز آف بزنس کنڈکٹ. یہ ایک ڈاکومنٹ ہوتا ہے جو کسی بھی آرگنائزیشن کے ایتھیکل اسٹینڈرڈس کو, لیگل رسپانسبلٹیز کو, اور جو ممبرس کی ایکسپیکٹڈ پروفیشنل بیہیویئرز ہوتے ہیں ان کے بارے میں ساری ڈیٹیلز اس ڈاکومنٹ میں ہوتی ہیں. یہ ایک حساب سے آپ کہہ لیں کہ یہ رولز کا ہی ہوتا ہے, رولز کے ڈاکومنٹ ہوتا ہے کہ آپ کی کیا لمٹس ہیں, آپ نے انہیں کے اندر رہنا, اس سے باہر نہیں نکلنا آپ نے. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ سب لوگوں کو پتہ ہوتا ہے اپنی اپنی ڈیوٹیز کا, اور وہ ایتھیکلی جو ہے اور پروفیشنل وے میں کسی بھی آرگنائزیشن میں وہ رہتے ہیں, اور کوئی بھی مس انڈرسٹینڈنگ یا کوئی اس طرح کی سچویشن جو ہے وہ بنتی نہیں ہے. این انٹیگریٹڈ اپروچ, یہ میکوان جو تھا اس نے ایک میتھڈ جو ہے وہ انٹروڈیوس کروایا تھا کہ ہم ایتھیکلی جو ہے لوگوں کو ان کی ایتھیکل جو ان کے ریئیکشن ہے ان کو میجر کرنے کے لیے کہ وہ کس طرح سے بیہیو کر رہے ہیں کسی آرگنائزیشن میں, اس کے لیے اس نے 3 اپروچز کو مکس کر کے ایک چیز بنائی تھی. سب سے پہلے ڈسکرپٹیو اپروچ تھی کہ امپیریکل آبزرویشن. سب سے پہلے تو جو مینیجر ہے یا اس آرگنائزیشن کا لیڈر ہے وہ خود آبزرویشن کرے, اپنا مطلب جا کے خود دیکھے. اس کے بعد جو وٹ بزنس پیپل آٹ ٹو ایکٹ, کہ جو بزنس ریکوائر کر رہا ہے کیا وہ ٹھیک سے کر رہا ہے ایتھیکلی, اگر اس میں کچھ پرابلمس ہیں اور بزنس کے اعتبار سے اگر وہ جو اس کی ڈیوٹیز ہیں وہ صحیح سے پرفارم کر رہا ہے. اور پھر اس کے لیے ایک اسٹرکچرڈ میتھڈ ہو, یہ انالیٹیکل اپروچ ہے. اسٹرکچرڈ میتھڈ ہو, ڈیوٹیز اور رولز جو ہے وہ اپنی صحیح سے پرفارم کر رہا ہے. لیکن اس کا ریزلٹ یہی ہے کہ بے شک وہ اپنی ڈیوٹیز رولز یا اس کے لیے جو اس کی بزنس ڈیوٹیز ہیں وہ بے شک صحیح سے بھی کر رہا ہے. ایتھیکل جو اس کی مورل ویلیوز ہیں ان کو بھی کنسیڈر کرنا جو ہے وہ اس پہ رولز کا حصہ ہے, اس کو وہ فالو کرنے چاہیے. دیٹ واز the content and here is the case study. یہ کیس اسٹڈی ہے, اس میں یہ ابیوسو ورک پلیس بیہیویئر کے متعلق یہ کیس اسٹڈی ہے. اس میں ایک لڑکی ہے ڈیانا جس نے ایک انڈسٹری ریسرچ جاب سٹارٹ کیا اور وہ بہت اچھے سے پرفارم کر رہی ہے. جو ٹیم ہے وہ اس کے کام سے بہت امپریس ہے, اور میکس جو ہے وہ اس ٹیم کا لیڈر ہے. وہ کیا کرتا ہے کہ وہ وربل اور پرسنل اٹیکس کرتا ہے چھوٹی چھوٹی مسٹیکس پہ, حالانکہ وہ جو آرگنائزیشن ہے وہ بہت سکسیزفلی ان کی جو اوور آل پرفارمنس ہے وہ بہت اچھی ہے, لیکن جو میکس ہے وہ چھوٹی چھوٹی جو ورکرز کی مسٹیکس ہوتی ہیں ان پہ ان کو پرسنل اٹیکس کرتا ہے, ان کو ابیوز کرتا ہے, اور ان کے جو چیٹ فورمز ہوتے ہیں ان پر بھی ان کی انسلٹ کرتا ہے. اور سزا دینے کے طور پہ جو کوئی مینوسکرپٹ ہوتا ہے نا جس کے یہ کام کس نے کیا, ان سے وہ باقی لوگوں کے نام ریموو کر دیتا ہے. یہ کرتا ہے وہ. اور پھر اور کیا کرتا ہے, وہ ایک جگہ پہ لائیو ڈیمو تھا تو ڈیانا نے آنا تھا تو اس نے اس کو ایٹ دی اسپوٹ اس کو منع کر دیا, اور جو ٹیم کا مینیجر تھا ڈیانا اس کے پاس گئی تو اس نے کہہ دیا کہ گرو اپ اینڈ گیٹ اوور اٹ. کچھ کوشچنز ہیں. سب سے پہلے کوشچن ہے, از میکس بیہیویئر ایکسیپٹیڈ ایز این آرگنائزیشنل لیڈر. کہ میکس کا جو بیہیویئر ہے, جس طرح وہ پرسنل اٹیکس کر رہا ہے یا وہ انسلٹ کر رہا ہے یا وہ ایکنالوج ہی نہیں کر رہا کہ باقی لوگوں نے کام کیا, سب کے نام ریموو کر رہا ہے ان میں سے اسکرپٹس میں سے, تو کیا یہ اس کا بیہیویئر جو ہے وہ ایز این آرگنائزیشنل لیڈر ایکسیپٹیڈ ہے؟ تو بالکل بھی ایکسیپٹیڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ جو آرگنائزیشنل لیڈر ہوتا ہے وہ باقی لوگوں کو اسپیس دیتا ہے اور باقی لوگوں کے کام کو اکنالج کرتا ہے, ان کو انکریج کر کے ان کو مزید آگے کی طرف جو ہے وہ ان کو پش کرتا ہے. سیکنڈ, اور دوسرا کہ یہ پروفیشنل بھی نہیں ہے یہ بیہیویئر اس کا جو ہے نا, مطلب جیلسی یا بائسنس. پروفیشنل جو سیٹ اپ ہے یا ورک پلیس ہے وہاں پہ اس طرح کے جو پرسنل ہو جانا یہ ویسے بھی پروفیشنلی ایکسیپٹیڈ ہی نہیں ہے, ایتھیکلی نہیں ہے. اوکے, اب جو یہ لاسٹ والے 3 کوشچنس ہیں یہ آلموسٹ تینوں ہی انٹر لنکڈ ہیں. جیسے ہم دیکھیں, واٹ از دا پاسبل سولوشن ٹو پرابلمس میکس ہیز کریٹڈ, and do you think James could help resolve the conflict? What would you do if you were the team manager? یہ سب جو ہے یہ اسی پہ فوکس کر رہے ہیں کہ جیمس جو ہے ایز اے ٹیم ممبر کیا وہ اس کانفلکٹ کو ریزالو کر سکتا تھا. ریزالو تو شاید وہ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ وہ مینیجر تھا اینڈ ہی واز ورکنگ انڈر دا لیڈر میکس ہو واز کریٹنگ دا پرابلمس, سو ہی کوڈ ایٹ لیسٹ ٹرائی. اس نے کوشش بھی نہیں کی اور اس نے بس یہی کہہ دیا کہ ڈیانا کو اس نے یہی کہہ دیا کہ گرو اپ, جیسے کہ وہ بچی ہے. حالانکہ اس کی جو شکایت تھی یا اس کی جو کمپلین تھی وہ بالکل ایکسیپٹیڈ تھی اور اتھینٹک تھی, ریزنیبل تھی. اس نے جتنی کمپلینس کی تھی وہ ایک وہ ثبوت کے ساتھ, ایویڈنس کے ساتھ وہ آئی تھی, لیکن اس نے یہ کہہ کے اس کو کہہ دیا کہ گرو اپ. اب جو ہاؤ وڈ یو, what would you do if you were the team manager?
کہ اگر آپ ٹیم مینیجر ہوتے تو آپ کیسے اس کو کانفلکٹ کو ریزالو کرتے. فورتھ کوسچن یہ ہے. تو اگر میں ہوتی, اگر میرے بس سے چیزیں نکل رہی ہوتی تو میں تو وہی کرتی جو میں نے پہلے بات کیا کہ ایک باس ہوگا نا جس کے انڈر وہ میکس کام کر رہا ہے, تو ہم اس کو اپروچ کر کے تو وہاں پہ جا کے ہم اپنا وہ بتاتے کہ کس طرح ہمیں اکنالج نہیں کیا جا رہا اور ہم سے کام کروایا جا رہا ہے, اور پروفیشنل انوائرمنٹ نہیں ہے ورک پلیس پہ, اور پرسنل اٹیکس ہیں, ابیوز ہے, اینڈ آل دیٹ, جو بھی پرابلمس ہیں وہ سارے ہم جا کے وہاں پر ڈسکس کرتے ہیں. اوکے, سو it was all for today, and if you have any questions, if you people have any questions, you can ask me in the comment section. Thank you viewers. Allah Hafiz, take care.